बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खुफिया मरासला इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिसाद बना हुआ है। जो इमरान खान के इत्तेहादी हैं वो इसको मुल्क के खिलाफ साजिश तस्वर करते हैं, जबकि दीगर लोग उसको इमरान खान की एक दिमाग की इख्तरा समझते हैं। आज की इस वीडियो में साजिश या मुदाखलत और मुरासले की हकीकत के हवाले से कुछ अहम हकाइक और सवालात उठाऊंगा। उसके बाद इस हवाले से आपके लिए फैसला करना आसान हो जाएगा। लेकिन मजीद तफसीलात से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। इस बात में कोई शक नहीं है कि इमरान खान अवाम के साथ माइंड गेम्स करने के चैंपियन है और इमरान खान माजी में जो कुछ भी थे, लेकिन इस वक्त वो एक सियासतदान है और इसकी बहैसियत साबिक वजीर आजम अगर इमरान खान के दावों को परखें तो सारी कहानी वाज़ेह हो जाएगी। सबसे पहले अगर मुरासले की बात की जाए, इस किस्म के मुरासले एक खुफिया दस्तावेज होती है जो पाकिस्तान के सफारतकार दुनिया भर के अहम दारुल हुकूमतों से भेजते हैं और इन मुरासलों तक रसाई चंद अहम लोगों को होती है, जिसमें वजीर आजम, आर्मी चीफ, खुफिया इदारों के सरबराह और सदर है। और अगर अमेरिका से भेजे गए गुज़िश्ता 70 साल के मुरासलों पर नजर डाली जाए तो कभी पाकिस्तान को न्यूक्लियर असासों के हवाले से धमकियां दी गई, तो कभी अफगानिस्तान के मामला पे और कभी ईरान से ताल्लुकात पे और कभी सी पैक पे। लेकिन इन मुरासलों को अवामी हमायत हासिल करने की जुर्रत आज तक इमरान खान के अलावा किसी ने नहीं की। अमेरिका इस दुनिया की सुपर पावर है और दुनिया भर के ममालिक अपनी मर्जी के मुताबिक दबाव का शिकार तो करता है। पाकिस्तान 70 साल से उसके दबाव का सामना करता है, लेकिन कई दफा रोका भी है और तारीख भी गवाह है कि पाकिस्तान ने किया वही जो उसके अपने मफाद में अच्छा था। पाकिस्तान को कश्मीर के मामले में दबाव का शिकार करने की कोशिश की, पाकिस्तान नहीं माना। एटमी असासे बनाने से रोकने के लिए दबाव डाला गया, पाबंदियां लगाई गई, पाकिस्तान नहीं माना। अमेरिका ने भारत को एशियन टाइगर बनाने की कोशिश की, पाकिस्तान नहीं माना। अमेरिका पाकिस्तान को एक ऐसा सेकुलर मुल्क बनाना चाहता था जिसके पास इस्लामिक बम ना हो, लेकिन पाकिस्तान में खत्म नबूवत के लिए उठने वाली आवाज़ों से पता चल जाता है कि हमने अमेरिका को अपने मकासद में कामयाब होने का मौका नहीं दिया। पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है अमेरिका की मर्जी के खिलाफ खड़ी हुई, हमें मना किया गया, हमने अपनी मर्जी की। अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान रशिया से ताल्लुकात ना बनाए, लेकिन पाकिस्तान 2008 से अब तक अपनी दिफाई ज़रूरियात रशिया और चाइना से वाबस्ता कर चुका है। अमेरिका जो चाहता था पाकिस्तान ने नहीं किया, यही वजह है कि भारत को चाइना का दुश्मन बना के अमेरिका इस खत्ते में इसका इत्तेहादी बन गया। सी पैक कभी भी अमेरिका के मफाद में नहीं और चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में सी पैक जो है एक शेयरक की हैसियत रखता है, लेकिन पाकिस्तान इससे पीछे कभी नहीं हटा, ना हटेगा। तो इस सूरत हाल में को पागल कह सकता है कि पाकिस्तान अमेरिका के दबाव में आके अपने मुल्की मफाद में कॉम्प्रोमाइज करता है। हाँ, कुछ छोटे मोटे फैसले होते होंगे जिन्हें करने के लिए नुकसान ज़्यादा और फ़ायदे कम होते हैं, तो जिसे मुल्की मफाद के तराजू में तोल के वक्त की ज़रूरत के मुताबिक कर लिया जाता है। इमरान खान का तर्ज हुकूमत और कारकर्दगी देख के कोरोना की वबा आने से पहले उन्हें घर भेजने का फैसला हो गया था। नवाज शरीफ एस्टेब्लिशमेंट से यही मुतालबा कर रहे थे कि इदारे इमरान खान की ढाल ना बने, हम 2 मिनट में इसको मज़ा चखा देंगे। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया कि इमरान खान ने इदारों के वक़ार से ही खेलना शुरू कर दिया। फिर सबको पता चल गया कि वो सफ़ा जिस पे हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट एक थे, वो सफ़ा उलट पलट गया। ऐसे में वो इमरान खान जो 90 दिन में मुल्क की काया पलटने के लिए वादे पे आया था, उल्टा इस मुल्क को दलदल में फंसा चुका था। जब इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई गई तो इमरान खान को पता चल चुका था कि इत्तेहादी उससे नाखुश है और जिस जंजीर से उनको बांधा हुआ था वो अब खुल चुकी है और उन्हें अपनी मर्जी के फैसले और सियासत करने की इजाज़त है। तो ऐसे में हारे हुए इमरान खान को डूबने से बचने के लिए एक तिनके की जरूरत थी और उन्होंने इस मुरासले को, उस तिनके को अपना सहारा बना लिया। इमरान खान की इस हरकत में पाकिस्तानी सफारतकार तो हैरान और शशदर थे कि खुफिया मुरासला कैसे पाकिस्तान की सियासत का एक अहम किस्सा बन गया। शायद ये पहली बार था कि हुकूमत पाकिस्तान के एक आला तरीन ओहदेदार ने एक खुफिया सफारती मुरासले को इस तरह अवामी इज्तिमा में दिखाया। और इस मुरासले पर इमरान खान के दौर में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई। बास तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद कि आने वाली हुकूमत केबल के मतन के साथ छेड़छाड़ करेगी, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने इजलासी कार्रवाई के नुकात मिनट्स ऑफ द मीटिंग की मंजूरी दी, जिसमें आला हुकाम ने यह फैसला किया कि अमरीकी सफारतकार का लहजा सफारती सलीके के मुताबिक नहीं था, जिसमें ज़ुबान को गैर शाइस्ता करार देते हुए उसे काबिल एहतजाज करार दिया गया, लेकिन उसे साजिश मानने से इनकार कर दिया क्योंकि वो एक अमरीकी एहलकार के इमरान खान के हवाले से अपने जज्बात थे, जिसे इसने एक पाकिस्तानी सफारतकार से डिस्कस किया और पाकिस्तानी सफारतकार ने उसे मजीद अपनी जुबान में अपनी मिनिस्ट्री को आगाह किया।
پاکستان کی وزارت خارجہ میں اس طرح کے ہزاروں مراسلے اس سے زیادہ سخت زبان میں پڑیں گے. یہاں سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کے سابق 22 وزیر اعظم اپنی مدت نہیں پوری کر سکے تو کیا ان سب کے خلاف سازش ہوئی؟ نئی حکومت کے آنے کے بعد بھی پاکستان کے اعلیٰ ترین سول ملٹری فیصلہ ساز ادارے نے نہ صرف کیبل کو تسلیم کیا بلکہ یہ بھی قرار دیا کہ کیبل سے متعلق کوئی سازش نہیں کی. یہاں عمران خان کی بیان بازی کا مقصد اپنے سیاسی مخالفین پہ کیچڑ اچھال تھا، انہیں ملوث کرنا تھا، اور وہ پاکستان کے داخلی معاملات میں امریکی حکومت کی مداخلت کا الزام اپنے سیاسی بیانیے کے لیے لگا رہے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ماضی میں واشنگٹن سے بہت ساری دھمکیاں آمیز پیغامات بھیجے گئے اور یہ جوہری معاملات اور افغان تنازع سے متعلق تھے، لیکن اس سے پہلے بھی پاکستان میں کبھی کسی سابق حکمران نے کبھی خفیہ کمیونیکیشن کو اس طرح سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا. واشنگٹن کے درمیان تعلقات کی نوعیت میں امریکی تکبر ہمیشہ ہی جھلکتا ہے، اور گزشتہ 70 سال میں ایسا سینکڑوں خفیہ کیبلز آئیں. جب مراسلہ آیا تو عمران خان وزیر اعظم تھے. عمران خان نے خود اس مراسلے پہ جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بنایا؟ جنرل طارق خان کی کمیشن سربراہی کے انکار کے بعد کیا کسی اور کو کمیشن کا سربراہ بنانے کے لیے رابطہ کیا، یا صرف گونگلوں سے مٹی جھاڑنا مقصود تھی؟ اگر سیکرٹری خارجہ نے مراسلہ چھپایا تھا تو کیا شاہ محمود قریشی نے کسی انکوائری کا حکم دیا تھا وہ، یا پھر کوئی ایکشن لیا؟ وہ فارن منسٹر تھے. کیا عمران خان یا پی ٹی آئی کی حکومت نے شواہد نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میٹنگ میں اٹھائے یا دکھائے؟ 7 سے 27 مارچ کے درمیان مراسلے پہ کیا اقدامات کیے گئے؟ اس وقت تو عمران خان اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ یہ جی عدم اعتماد کی تحریک آ گئی، میں اب میرے ہاتھوں کی زنجیریں کھل گئی ہیں، اب میں ان کو جیلوں میں ڈالوں گا. ایک طرف عمران خان کہتے تھے مجھے تو گزشتہ سال جون سے پتا تھا کہ عدم اعتماد آئے گی، مراسلہ تو مارچ کے پہلے ہفتے میں آیا، جبکہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ خود کہہ چکی کہ جب تک باپ اور ایم کیو ایم نے حکومت نہیں چھوڑی اس وقت تک عمران خان کو عدم اعتماد کامیاب ہونے کا یقین ہی نہیں تھا. آخری لمحے تک سرپرائز دینے کے دعوے کیے جاتے رہے. 31 مارچ کو جب نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میٹنگ میں ایجنسیز نے بتایا کہ شواہد نہیں ملے تو کیا عمران خان نے کسی انکوائری یا مزید شواہد اکٹھے کرنے کے احکامات دیے؟ کیا عمران خان یا وزارت خارجہ نے اسد مجید کے تجزیے کا امریکہ سے پوچھا کہ کیا یہ صحیح ہے؟ اسد مجید کو پہلی این ایس سی میٹنگ میں کیوں نہیں بلایا گیا، حالانکہ ان سے اس تجزیے پہ بات ہونی چاہیے تھی؟ آزاد خارجہ پالیسی کے چیمپئن عمران خان نے ملیشیا سمٹ میں کس کی مداخلت پہ اپنا طے شدہ پروگرام کینسل کیا، اور ملیشیا اور ٹرکی دونوں کی ناراضگی مول لی؟ کن ثبوتوں کے تحت حزب اختلاف کے 197 اراکین کو غدار قرار دیا گیا؟ پی ٹی آئی سے سوال کیا گیا کہ دفتر خارجہ یا وزارت خارجہ سے 7 مارچ سے 27 مارچ تک کسی بھی قسم کی خط و کتابت کا ریکارڈ پیش کریں تو اس کا جواب نہیں آیا. کیا جب کوئی دوسرا ملک کسی ملک کے خلاف سازش کرتا ہے تو اس طرح اس کے سفیر کو بلا کر اپنے پلان سے آگاہ کرتا ہے کہ روک سکو تو روک لو؟ اور اگر یہ سازش اپوزیشن نے حکومت ختم کرنے کے لیے کی تھی تو صوبائی اسمبلی سے پنجاب کی عدم اعتماد کی تحریک جو کہ نہیں ہو رہی تھی اس وقت وزیر اعظم نے اپنی حکومت خود کیوں اڑا دی، ساتھ میں عثمان بزدار کا سر بھی لے گئے؟ امریکہ نے خیبر پختونخوا میں عمران خان کی حکومت کے خلاف سازش کیوں نہیں کی؟ تحریک انصاف نے پہلے ہی تاثر دینے کی کوشش کیوں کی ہے کہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل نے اسے ایک سازش تسلیم کیا، جس کے بعد فوج کو بتانا پڑا کہ کسی سازش کے کوئی ثبوت نہیں ملے؟ اور سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ 7 مارچ کو اگر دھمکی دی گئی تھی تو 21 مارچ کو امریکن انڈر سیکرٹری کی میزبانی کیوں کی؟ اسے اس معاملے پہ کیا احتجاج کیا، کیا اس کو بتایا؟ اور سازش کا بیانیہ نہیں ہوتا تو اس کے علاوہ عمران خان کس بنیاد پہ آئندہ الیکشن میں رہتے؟ عمران خان تو بار بار کہہ رہے ہیں اب امریکہ سے دوستی چاہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ عمران خان امریکہ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں اور حکومت میں آ کر کام کریں گے، لیکن دوسری طرف عوام کو یہ منجن بیچ رہے ہیں کہ میں تو مظلوم ہوں، میں کام کر رہا تھا مجھے کام کرنے نہیں دیا گیا. امریکہ کے خلاف سوسائٹی میں پہلے ہی ظالم کا تاثر ہے، اسے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں کچھ منجن دوسروں سے زیادہ بکتے ہیں. ایوب خان نے ترقی کا منجن بیچا، بھٹو نے سوشلزم کو اسلامک سوشلزم کا نام دے کے منجن بیچا. اس کے علاوہ خودداری اور غداری منجن بھی پاکستان کے سابق حکمران تواتر سے استعمال کرتے آ رہے ہیں. تو عمران خان کی خاصیت یہ ہے کہ انہوں نے سابقہ حکمرانوں کے تمام منجن اٹھا کر ایک ساتھ عوام کی خدمت میں پیش کر. ایک منٹ کے لیے سوچے گا کہ اگر عمران خان کے پاس سازش کا بیانیہ نہ ہوتا تو ان پر بیچنے کے لیے ایک چیز تھی یا آپ سے ووٹ مانگنے کے لیے کوئی ایک چیز تھی؟ کیونکہ ریاست مدینہ سے پاکستان کے سنہری دور تک تمام منجن وہ پہلے ہی فروخت کر چکے ہیں. سوچنے کی بات ہے، مجھے اپنی رائے دیجیے گا. اللہ حافظ.